Hello, dear students. Assalamu alaikum, and welcome back to your favorite poet, John Milton, and his famous poem, On His Blindness. In today's lecture, we are going to discuss the important question and answer. Dear students, आपके ये क्वेश्चंस एंड आंसर बहुत अहमियत के हामिल हैं. आपके एग्जाम्स में ये एक्सपेक्टेड हैं कि हर पोएम में से तकरीबन आपके क्वेश्चन एंड आंसर आएंगे, क्योंकि टोटल 3 पोएम्स हैं आपकी, तो आपने इन क्वेश्चन आंसर को बहुत गौर से देखना है. नंबर 1, व्हाट डज द पोएट मीन बाय माई लाइट इज स्पेंट? जब पोएट कहता है कि कैसे मेरी बीनाई चली गई, लाइट माना बीनाई, तो इससे शायर का ये कहने से क्या मुराद है? द पोएट मीन्स दैट ही हैज़ बिकम ब्लाइंड. शायर का मतलब है कि चूंकि वो अंधा हो चुका है. नाउ ही कैन नो लॉन्गर सी द वर्ल्ड अराउंड हिम. अब वो अपने इर्द गिर्द की बड़ी दुनिया को नहीं देख सकता. द वर्ड लाइट रेफर्स टू हिज आई साइट. जो लफ्ज़ लाइट इस्तेमाल किया गया है, इसका मतलब है बीनाई. ही फील सैड. अब वो बहुत गमगीन है. बिकॉज ही लॉस्ट हिज विजन. अब उसकी नज़र चली गई एट अ यंग एज, नौजवानी की ही उम्र में. पहले सवाल का जवाब क्या है? माई लाइट स्पेंड का क्या मतलब है कि कैसे मेरी बीनाई चली गई. अब वो बहुत उदास है क्योंकि वो आसपास की दुनिया में कुछ नहीं देख सकता. क्वेश्चन नंबर 2, व्हाई डज द पोएट फील दैट हिज टैलेंट इज़ यूजलेस? अब शायर को क्यों लगता है कि उसका ये हुनर जो है वो अब रायगां चला गया या बेकार है? टैलेंट का मतलब है हुनर, यानी शायरी का हुनर. द पोएट बिलीव्स दैट गॉड गेव हिम स्पेशल एबिलिटी ऑफ राइटिंग पोएट्री. शायर को यकीन है कि खुदा ने उसे एक ख़ास सिफ्त यानी शायरी या सुखनवरी से नवाजा था. बट बिकॉज ऑफ हिज ब्लाइंडनेस, लेकिन चूँकि अब वो अंधा हो चुका है, ही कैनॉट यूज़ इट एज बिफोर. वो अपनी इस शायरी की सिफ्त को अब मज़ीद पहले जैसा इस्तेमाल नहीं कर सकता. सो ही थिंक, चुनांचे अब वो सोचता है, हिज टैलेंट इज़ नाउ यूजलेस, कि अब उसकी ये सिफ्त बेकार चली गई. एंड इनएक्टिव, और अब वो अमली सूरत में नहीं है. दिस मेक्स हिम वरीड एंड डिसअपॉइंटेड. ये सोच के अब वो बहुत परेशान है और मायूस भी है. डिसअपॉइंटेड, मायूस. व्हाट फियर डज द पोएट एक्सप्रेस अबाउट सर्विंग गॉड? खुदा की खिदमत या उसकी हुक्म बजा लाने की जो सलाहियत है, अब उसके बारे में उसको क्या डर है? शायर को क्या डर है? द पोएट फियर्स, शायर को डर है या शायर डरता है, दैट बिकॉज ही हैज़ बिकम ब्लाइंड, चूँकि अब वो अंधा हो चुका है, ही कैनॉट सर्व गॉड प्रॉपरली. अब वो खुदा की खिदमत मुकम्मल और मौसर तरीके से नहीं कर सकता. एंड दैट गॉड मे ब्लेम हिम हिज वर्क, और शायद खुदा बदले में उससे नाराज़ ना हो जाए. ही फील्स अनएबल टू डू ग्रेट थिंग्स फॉर गॉड. अब वो खुदा के हवाले से बड़े काम करने के मामले में खुद को अनएबल महसूस कर रहा है, यानी अपने आप को नामौजू महसूस करता है कि खुदा के लिए वो कोई बड़ा काम कर सके. दिस क्रिएट्स डाउट इन हिज माइंड. ये सोच के उसके जहन में शुकूक व शुबहात पैदा होते हैं. व्हाट क्वेश्चन डज द पोएट आस्क अबाउट गॉड्स एक्सपेक्टेशन? खुदा की तवक्कुआत के हवाले से शायर के जहन में कौन सा सवाल जन्म लेता है? द पोएट आस्क, शायर सवाल पूछता है, वेदर गॉड स्टिल एक्सपेक्ट्स हार्ड वर्क फ्रॉम हिम डिस्पाइट हिज ब्लाइंडनेस. क्या बावजूद अब उसकी बीनाई खो जाने के खुदा उससे बड़े काम की या मुशक्क़त की तलब करता है, तवक्को करता है? ए वंडर्स, वो ये सोच के हैरान होता है, हाउ अ ब्लाइंड पर्सन कैन सर्व गॉड. कैसे एक नाबीना शख्स खुदा की खिदमत कर सकता है? ये क्वेश्चंस, वो सवाल उठाता है, वेदर गॉड डिमांड्स एक्टिव सर्विस ओनली. क्या खुदा सिर्फ अमली काम ही चाहता है? दिस इज़ द मेन क्वेश्चन ऑफ द पोएम, और यही इस पोएम का बुनियादी सवाल है. ये सवाल आपका कुछ यूं भी आ सकता है कि व्हाट इज़ द मेन क्वेश्चन ऑफ द पोएम, तो उसका आंसर भी यही होगा. नंबर 5, हु आंसर्ड द पोएट्स डाउट इन द पोएम? शायर के ज़हन में जो शक है, उसका जवाब कौन देता है पोएम के अंदर? द पोएट्स डाउट इज आंसर्ड बाय पेशेंस. शायर के इस ज़हन के अंदर जो शक है, उसका जवाब उसका सब्र देता है. पेशेंस स्पीक्स लाइक अ वाइज टीचर. सब्र शायर से ऐसे मुखातिब है जैसे एक दाना उस्ताद. इट हेल्प्स द पोएट अंडरस्टैंड. सब्र उसे सिखाता है गॉड्स विल, खुदा की रज़ा क्या है. इट ब्रिंग्स पीस टू हिज ट्रबल्ड माइंड, जिससे
شاعر کے خلفشار زدہ ذہن میں امن آ جاتا ہے. ٹربلڈ مائنڈ کا مطلب ہے ایسا ذہن جس کے اندر کوئی ڈاؤٹ ہو یا خلفشار ہو یا تشویش ہو. تو جب پیشنس یا صبر اس کو سمجھاتا ہے تو اس کو سکون آ جاتا ہے، یعنی شاعر کو سکون آ جاتا ہے. کوشچن نمبر 6. واٹ از مینٹ بائی بیئر ہز مائلڈ یوک؟ پوئم کے اندر ایک بیئر ہز مائلڈ یوک کا فریز آیا، اس سے کیا مراد ہے؟ اٹ مینس ٹو ایکسیپٹ گاڈز ول ولنگلی. اس کا مطلب ہے خدا کی رضا کو کھلے دل سے تسلیم کرنا. گاڈز ول کا مطلب خدا کی رضا. ان دیز لائنز the word yoke means duty or responsibility. پوئم کے اندر جو لفظ یوک آیا ہے اس کا مطلب ہے کوئی ذمہ داری یا فریضہ. This indicates، پوئم ہمیں بتاتی ہے that the poet should obey God without complaints، کہ پوئٹ کو خدا کا فرما بردار رہنا چاہیے بغیر کسی شکایت کے. He should remain patient، اسے صبر کرنا چاہیے، and faithful، اور خدا پہ یقین رکھنا چاہیے. بیسیکلی پوئم پوئٹ کو ایجوکیٹ کر رہی ہے کہ کیونکہ تم ایک ڈسیبل پرسن ہو گئے ہو، بلائنڈ ہو گئے ہو، لیکن تمہیں اللہ پہ یقین رکھنا ہے اور صبر کرنا ہے، یہی تمہاری سروس ہوگی. ہاؤ ڈز دا پوئم ڈسکرائب دوز ہو ایکٹیولی سرو گاڈ؟ پوئم وہ جو خدا کی عملی طور پہ خدمت کرتے ہیں ان کو کیا کہتی ہے؟ دا پوئم ڈسکرائب دم ایز گاڈز سرونٹس اینڈ اینجلز. پوئم ان کو خدا کا خادم یا فرشتے کہتی ہے. دے کوئکلی کیری آؤٹ ہز کمانڈز، وہ بڑی چستی سے خدا کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں. دے ٹریول اکراس لینڈ اینڈ سی اینڈ ورک ٹائرلیسلی ان گاڈ سروس. وہ سمندر پہ اور زمین پہ بغیر تھکے اڑ رہے ہیں اور خدا کی خدمت کر رہے ہیں. ٹائرلیسلی کا مطلب ہوتا ہے بغیر تھکے. نیکسٹ کوشچن. واٹ از میننگ آف دا لائن دے آلسو سرو ہو اونلی اسٹینڈ اینڈ ویٹ؟ اس لائن سے کیا مراد ہے کہ وہ بھی خدمت کرتے ہیں جو کھڑے رہتے ہیں اور انتظار کرتے ہیں. This line means that waiting can also be service. اس لائن سے مراد ہے کہ انتظار بھی خدمت کی ایک قسم ہے. Some people cannot work actively due to some disabilities. کچھ لوگ خدا کی عملی طور پہ خدمت نہیں کر سکتے کسی جسمانی کمی، کمزوری یا خامی کی وجہ سے. If they trust God and remain patient، لیکن اگر وہ خدا پہ یقین رکھتے ہیں اور صبر کرتے ہیں، they still serve him، وہ بھی خدا کی خدمت کرتے ہیں. God values faith and patience as well، کیونکہ خدا ایمان اور صبر کا بھی صلہ دیتا ہے یا اس کو اہمیت دیتا ہے. فیتھ کا مطلب ہوتا ہے صبر یا یقین یا عقیدہ. The last one. What is the central message or moral of the poem؟ اس پوئم کا مرکزی پیغام یا اخلاقی سبق کیا ہے؟ The poem teaches، پوئم ہمیں سبق دیتی ہے patience and trust in God، خدا کے اوپر یقین اور صبر کا. People should accept God's will calmly، لوگوں کو خدا کی رضا کو کھلے دل سے یا صبر سے برداشت کرنا چاہیے. It educates، پوئم ہمیں یہ درس دیتی ہے that not everyone can serve in the same way، کہ ہر شخص ایک ہی طرح کی خدمت خدا کی نہیں کر سکتا. Even quiet faith، حتیٰ کہ خاموشی سے خدا پہ یقین رکھنا، and patience، اور صبر کرنا، اور valuable forms of services، یہ بھی خدمت کی اقسام میں سے ایک اہم قسم ہے. یعنی ضروری نہیں کہ آپ خدا کی عملی خدمت کریں، بلکہ اگر آپ کو خدا کسی طرح کی کوئی آزمائش میں ڈالتا ہے اور آپ صبر کرتے ہیں اس پہ اور اللہ پہ یقین رکھتے ہیں تو یہ بھی اللہ کے نزدیک بڑی اہم خدمت ہے. سو اسٹوڈنٹس، اس لیکچر کے ساتھ اس پوئم کو ہم نے فنش کیا. ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے ہم نے پیرافریزنگ، ایکسپلینیشن، سینونمز اور امپورٹنٹ کویسچن آنسر تمام کور کر لیے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ نے یہ اچھے سے نیٹ اینڈ کلین نوٹ کر لیے ہوں گے. اینڈ نیکسٹ لیکچر میں ایک تھرڈ اینڈ لاسٹ پوئم کو ہم ڈسکس کریں گے، وہ بھی ایک بڑی سپر سونک پوئم ہے. سو انشاءاللہ انتظار میں رہیے گا. اسٹے موٹیویٹیڈ اینڈ آئی ایم سائننگ آف. ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ. سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائکس، شیئرز اینڈ کامنٹس ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جلدی. ٹل دین آئی ایم سائننگ آف. اللہ حافظ.